दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैरियत होंगे और उम्मीद है आप सब एक अच्छा और भरपूर दिन गुजार रहे होंगे। मैं हूं आतिफ तौकीर। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट और मंजूर पश्तीन के मेज़बानी में पश्तून बेल्ट से मुख्तलिफ सियासी जमातों, मुख्तलिफ मिशरान, मकामी कबायली रहनुमाओं सबको जमा किया गया और 3 रोज तक खैबर के इलाके में एक कौमी जिरगे का इनेकाद किया गया। इस पर पहले रोज मैंने आपको एक हमारे दोस्त अजमेर महसूद से गुफ्तगू करके पूरी सूरत हाल बताई थी कि क्या हालात हैं। उससे पहले किस अंदाज से पीटीएम को कलअदम करार दिया गया, उसके रास्ते में, इस जिरगे के रास्ते में रोड़े अटकाए गए। उसके बाद लेकिन हालात किसी हद तक मामूल के मुताबिक आए और फिर हमने देखा कि पहला दिन तो सिर्फ तैयारियों में ही खर्च हो गया। दूसरे रोज बताया गया कि कितने मजालिम हुए हैं वहां, कितने खवातीन बेवा हुई हैं, कितने लोग हलाक हुए हैं, कितने अफराद के हवाले से दीगर जो मजालिम है वो सामने आए हैं, कितने घर टूटे हैं, कितनी मसाजिद तबाह हुई हैं। इन सब मसाइल को हमने देखा कि उस पर गुफ्तगू हुई। लेकिन आज मैं एक दफा फिर ये चाहूंगा कि इस पूरे जिरगे में क्या कुछ हुआ और इसमें क्या नताइज निकले, इसके वहां पूरी कार्रवाई क्या हुई, आखिर में तय क्या पाया और इसका मुस्तकबिल पर क्या असर होगा। इस हवाले से मैंने दोबारा से अजमेर महसूद से गुफ्तगू की। मैं चाहता हूं कि उनसे जो हमारी गुफ्तगू ये मैं आप तक जरूर पहुंचाऊं ताकि पाकिस्तान में जो आम अफराद जो नहीं जानते कि इसमें से क्या निकला है, क्योंकि मीडिया ने इसको बहुत खुलकर रिपोर्ट नहीं किया, तो उनकी मालूमात में इजाफा हो सके। तो ये मैं चाहता हूं कि अजमेर महसूद से गुफ्तगू हो। अजमेर कैसे मिजाज? अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मेरा सवाल अजमेर ये है कि खैबर जिरगे से निकला क्या, इसका मकसद क्या हुआ, क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ? खैबर जरगे का नतीजा ये निकला कि यहाँ पर 20 सालों से लोग दहशतगर्दी का शिकार हो रहे थे, बदअमनी का शिकार हो रहे थे, टारगेट किलिंग का शिकार हो रहे थे, बदतखोरी का शिकार हो रहे थे। लोग तंग आ चुके थे मजीद इन मसाइब से। तो लोगों की कई सालों से ये कोशिश थी कि हमारे अपने ही लोग इन मसाइल के हल के लिए अपने ज़ाती मफादात को पीछे छोड़कर एक इज्तिमाई रास्ता निकाले और ये खैबर जरगे की सूरत में ये सब कुछ मुमकिन हुआ। अच्छा, क्या खैबर जरगे में तमाम पश्तूनों की तंजीमें या जमातें कुछ भी थी या उनकी सोच कुछ भी थी, उनके दरमियान इत्तिफाक देखा गया? खैबर जरगे की सबसे अहम, ज़रूरी और पुरअसर पहलू ये थी कि इस जरगे में इस खित्ते की तमाम कबायली आमाइदीन, सियासी पार्टियों के रहनुमा और इसी तरह हर मकतब फ़िक्र के लोग आपस में इकट्ठे मिलकर उन्होंने अपने बुनियादी और ज़रूरी मसाइल के हल के लिए 20 नुकात पर इत्तेफाक किया और करारदाद पेश की। अच्छा, हुकूमत से कौन कौन से मुतालिबात किए गए हैं, क्या तय पाया है? जिरगे ने 80 अफराद पर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई जिसमें तमाम सियासी पार्टियों के रिप्रेजेंटेटिव्स, हर ज़िले की मशरान शामिल है और हर मकतब फ़िक्र से इनमें लोग शामिल किए गए हैं। और उन्होंने सबसे पहला मुतालबा ये पेश किया कि इस इलाके में यहाँ पर जो भी लोग अमन ख़राब करने की कोशिश कर रही है, चाहे वो पाकिस्तानी फ़ौज हो, तालिबान हो, दाइश हो या कोई भी मुसल्लह तंजीम हो, वो 2 महीने के अंदर ये इलाका खाली करे। और अगर ये खाली ना करते हैं तो फिर ये जरगा खुद हरकत में आएगी और अमन बरकरार रखने के लिए जो भी ज़रूरी हुआ वो करेगी। इस जरगे ने ये भी तय किया कि यहाँ पर जो भी ज़मीनी तनाज़ात है या फ़िरके की बुनियाद पर लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, इसके हल के लिए ये जरगा मज़ीद एक जरगा बनाएगी और वो वहाँ पर जाकर इन तनाज़ात को हल करेगी। ख़ासकर कुर्म एजेंसी में जो शिया सुन्नी लड़ाई झगड़े उनके हल में बुनियादी किरदार अदा करेगी। मुतालबा ये पेश किया कि फाटा में बिजली फ्री होगी और बाकी खैबर पख्तूनख्वा में फ़ी यूनिट 5 रुपये अदा किया जाएगा और जो कि आजकल 60 रुपये चल रहा है। दूसरा मुतालबा ये पेश किया जिरगे ने कि अफ़गानिस्तान के साथ जो डेवरन लाइन है उस पर जो तजारती रास्ते हैं उनको 1893 से लेकर 2010 तक जिन कवानीन के तहत चलाया जाता था उसको वापस उसी कवानीन के मुताबिक बहाल किया जाए। जरगे ने ये मुतालबा भी पेश किया
کہ یہاں پر جتنے بھی ملٹری کورٹس ہے اور انٹرمنٹ سینٹرز ہے ان کو فی الفور ختم کیا جائے۔ جرگ نے مزید یہ مطالبہ بھی پیش کیا کہ بجلی کی مد میں پختونخوا کی وفاق پر جتنی بھی بقایا جات ہے وہ فی الفور دیا جائے۔ نے مطالبہ پیش کیا کہ پاکستان کے باقی علاقوں میں پشتون اسٹوڈنٹس کے ساتھ جو امتیازی سلوک کیا جاتا ہے ان کو فی الفور بند کیا جائے، بصورت دیگر یہ جرگہ اور پوری پختون قوم ان کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ جرگ نے یہ مطالبہ بھی پیش کیا کہ اس ملک کا جو پرانی عمرانی معاہدہ ہے یعنی آئینی معاہدہ ہے وہ ناکام ہو چکا ہے، لہٰذا ایک نیا عمرانی معاہدہ اس سرزمین کے مشرانوں کی مرضی کے مطابق بنایا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جرگ نے یہ بھی مطالبہ پیش کیا کہ قبائلی علاقوں کے ساتھ جتنے بھی وعدے کیے گئے ہیں ایوارڈز فنڈز کی صورت میں وہ وعدے پورے کیے جائیں۔ جرگ نے فیصلہ کیا کہ اگر کسی کے خلاف بھی جرگے میں شرکت یا معاونت کی وجہ سے کارروائی کی گئی تو جرگہ سخت سے سخت فیصلہ کرے گی۔ جرگ نے پرزور مطالبہ پیش کیا کہ پختونخوا میں نافذ کالا قانون یعنی ایکشن ان ایڈ آف سول پاور کو فی الفور ختم کیا جائے۔ اس جرگ نے ایک عاجزانہ درخواست بھی پیش کی کہ افغانستان میں لڑکیوں کی تعلیم پر پابندی ہٹا دی جائے۔ جرگ نے پختونوں کے اندر ایک فرسودہ روایت یعنی سورا کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ سورا ایک ایسی روایت ہے جس میں ایک قاتل اپنے مقتول کے وارثین کو اپنی بیٹی یا بہن کو نکاح میں دے دیتی ہے، جو کہ بہت فرسودہ روایت ہے۔ ساتھ یہ جرگہ تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کرتی ہے اور مطالبہ یہ پیش کیا کہ آرٹیکل 158 کے مطابق پختونخوا کا قدرتی گیس پر جتنا حق بنتا ہے وہ اس پختونخوا کو دیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ 1991 انڈس واٹر معاہدے کے مطابق جتنا پانی پختونخوا کا بنتا ہے وہ پختونخوا کو دیا جائے۔ جرگ نے ایک مطالبہ یہ بھی پیش کیا کہ جتنے بھی لوگ آئی ڈی پیز ہے اور مختلف کیمپوں میں رہائش پذیر ہے تو وہ لوگ وقت اور تاریخ کا تعین کر لے، یہ جرگہ آ کر ان کے ساتھ واپسی کی اس عمل میں بھرپور مدد اور تعاون کرے گی اور ان کو اپنے علاقوں میں منتقل کرے گی۔ اچھا، یہ مطالبات منظور نہ ہوئے، قبول نہ ہوئے یا ان پر حل نہ ہوا تو پھر کیا ہوگا؟ عمل نہ کیا گیا تو پھر کیا ہوگا؟ اگر ان مطالبات پر عمل درآمد نہیں کیا گیا تو ہر ضلع سے تقریباً 3000 لوگوں کا چناؤ کر کے یہ سب لوگ مل کر جرگے کی جو 80 ارکان ہے ان کے ساتھ یہ لوگ مدد کرے گی اور ان مطالبات کے حل کے لیے اور ان مطالبات کو منوانے میں جرگے کی یہ لوگ مدد کرے گی۔ اچھا، اس جرگے میں صوبائی اور وفاقی حکومت کی جانب سے کیا کوئی معاونت بھی کی گئی؟ اگر بات کی جائے صوبائی اور وفاقی حکومت کی اس جرگے کے ساتھ معاونت کی تو وفاقی حکومت نے کوئی بھی معاونت اور مدد نہیں کی اس جرگے کے ساتھ، الٹا انہوں نے الزامات لگائے ہیں، پابندیاں لگائی اس جرگے پر اور تمام کوششیں کی ہے کہ اس جرگے کو ناکام بنا دیا جائے۔ صوبائی حکومت نے ایک حد تک معاونت کی ہے، باقاعدہ طور پر وزیر اعلیٰ ادھر 2-3 دن تک آتا رہا، کمشنر پشاور ڈویژن ریاض مسعود بھی ادھر آتا گیا، جرگے میں انتظامات کو چیک کیا، لیکن اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو انہوں نے بھی اس جرگے کو تکلیف بھی پہنچائی، نقصان بھی پہنچایا۔ مثال کے طور پر اس جرگے میں جو لوگ زخمی تھے، جن پر فائرنگ کی گئی تھی، ان کو بلڈ کی ضرورت تھی، تو اس جرگے کے منتظمین ادھر چلے گئے اور جو ہی وہ ادھر چلے گئے راستے میں پولیس نے ان کو اٹھایا اور 3 MPO قانون کے تحت ان کو جیل میں بند کیا۔ دوسری طرف اگر کوہاٹ ٹنل کو دیکھا جائے تو کوہاٹ ٹنل کو انہوں نے باقاعدہ طور پر بند کیا تھا، جس کی وجہ سے عام لوگوں کو بہت تکلیف تھی اور جرگے میں جو لوگ آ رہے تھے تو ان کو بھی بہت تکالیف کا سامنا ہوا۔ بہت شکریہ ازمر محسود۔ ہم دوستوں بات کر رہے تھے ازمر محسود سے اور وہ ہمیں تفصیل سے بتا رہے تھے کہ اس جرگے میں کیا کچھ ہوا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آداب۔